बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जी 13 ज़ुल्हज है और ज़ोहर की नमाज़ का तकरीबन वक्त शुरू होने को है। अभी हम अपना मिना का खैमा छोड़ रहे हैं और जाएंगे रमी के लिए। सो ये लास्ट मोमेंट्स मेमोरीज़ हैं, तो आइए आपको भी दिखाते हैं। ये जी मेरा खैमा था और ये लास्ट लुक, ये पोल है जी 5/202 जो हमें बहुत याद कराया गया, और ये है जी मेरे खैमे की आखिरी झलक। सो अभी हम जाएंगे जी जमरात की तरफ रमी करने के लिए। सो आज हाजियों की निस्बतन कम तादाद नज़र आ रही है। अभी मैं रोड नंबर 56 पे हूँ, 56 के ऊपर। तो अभी चूँकि ज़ोहर की नमाज का वक्त जस्ट दाखिल हुआ है, लेकिन अभी रमी के लिए, क्योंकि वैसे ही मिना में लोग कम रह जाते हैं 13 ज़ुल्हज के लिए, और अभी कम तादाद में ज़ायरीन 56 नंबर रोड पे नज़र आ रहे हैं। ये मिना की वादी का खूबसूरत नज़ारा जी। ये मेरे साथ पैरेलल में सीधे हाथ पे रोड चल रहा है 62 नंबर रोड। मैं हूँ 56 नंबर रोड पे, और सामने जो है वो कुबरी खालिद है, उसको क्रॉस करेंगे तो सामने जमरात है। ये मेरे बाएं हाथ पे यानी कि लेफ़्ट साइड पे तरीके मशात है, पैदल चलने वाला वो रास्ता जिसके ऊपर छाँव है, छत है। तो वैसे तो यहाँ का हर रास्ता ही मुबारक है, इसमें कोई शक वाली बात ही नहीं, पूरी की पूरी वादी ही। लेकिन ये मेरा फेवरेट रास्ता इस वजह से है कि यहाँ पर छाँव भी बहुत है, फैसिलिटेशन भी बहुत है, वॉशरूम्स भी बहुत हैं, और पानी, ठंडे पानी के जो स्टैंड्स हैं, सबीलें, वो जगह जगह लगी हुई हैं। तो ये लेके जाएगा मुझे इंशाअल्लाह जमरात के फर्स्ट फ्लोर के ऊपर। तो अभी मैं पहुँच आया हूँ जी तरीके मशात यानी कि पैदल चलने वाले रास्ते के ऊपर। तो देखिए माशाल्लाह सर्विस प्रोवाइड करने वाले लोग, ज़ायरीन की अगेन आज भी मुनासिब तादाद है, लेकिन उतनी ज़्यादा नहीं है जितनी 10, 11 या 12 ज़ुल्हज को थी। ये ठंडे पानी की सबीलें फिर हमें याद आएंगी। ये पीने वाला पानी जी स्टैंड है, ठंडे ठार पानी वाला, और ये बेशुमार तादाद में तरीके मशात के ऊपर मौजूद हैं। ये मुंतज़मीन है जी, ये वो लोग हैं जिन्होंने सफाई के अमल को बेहतरीन बनाए रखा। इसके अलावा सिक्योरिटी के लोग हैं जिन्होंने बेहतरीन फैसिलिटेशन प्रोवाइड की। अल्हम्दुलिल्लाह जगह जगह पे यहाँ पे तरीके मशात के ऊपर बेशुमार वॉशरूम साफ़ सुथरे मौजूद, ताकि आप अपनी कुदरती ज़रूरियात को पूरा करें, गुस्ल करें, वज़ू करें। ये जी गवर्नमेंट ऑफ सऊदीया की जानिब से वेलकम बैनर्स जो हैं वो जगह जगह लगे हैं, क्योंकि अभी हम पहुँच आए हैं जमरात कम्प्लेक्स के तकरीबन करीब ही हैं, और उस रैंप वो स्टार्ट होने वाला है जहाँ से हम फर्स्ट फ्लोर पे जाएंगे। अभी मैं करीब पहुँच आया हूँ जी जमरात कम्प्लेक्स के, और सामने आपको बोर्ड नज़र आ रहा होगा फर्स्ट फ्लोर एंट्रेंस। ये मेरे बाएं हाथ पे मस्जिद खैफ है। ये वो मुबारक जगह है जहाँ पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिना में अपना खैमा लगाया था। बहुत ही खूबसूरत तरीके से डिज़ाइन किया गया ये जमरात कम्प्लेक्स है, और ये देखें इमरजेंसी एग्ज़िट है, ताकि इन केस ऑफ एमरजेंसी हाजियों को यहाँ से निकाला जा सके। और यहाँ पे कोई आने जाने वाला नहीं है, ताकि खुदा न खास्ता किसी एमरजेंसी की सूरत में इस रास्ते को इस्तेमाल किया जा सके। और ये एक और एमरजेंसी एग्ज़िट है जी। सो डिज़ाइन और इंजीनियरिंग के एतबार से इसमें कोई शक नहीं कि ये इमारत एक शाहकार है, जिसमें बहुत बड़ी तादाद में ज़ायरीन आके जमरात पे रमी कर सकते हैं। सो ये फर्स्ट फ्लोर पे खड़े होके जी ये मिना की वादी का खूबसूरत नज़ारा, और बाकी रास्तों से ज़ायरीन आपको नज़र आ रहे होंगे जो रमी करने आ रहे हैं जमरात के ऊपर, और सामने मस्जिद खैफ भी नज़र आ रही है। सो पहले हम जाएंगे जी छोटे जमरे की तरफ, और 7 कंकरियाँ मैंने हाथ में निकाल ली हैं, और इनको मुट्ठी में बंद करके अभी मैं जाऊँगा छोटे जमरे पे। ये मैं छोटे जमरे के ऊपर खड़ा हूँ जी। जमरे को अगर आप क्रॉस करके तो दूसरी साइड से आएँ तो यहाँ पे आपको रश बहुत ही कम मिलता है। शुरू में बहुत से लोग खड़े होते हैं, तो एक ट्रिक मुझे भी किसी ने बताई थी, या एक तरीका आप कह लें, मुझे भी किसी ने बताया था कि जब जमरे का इख्तिताम हो जाए, अगर आप उस तरफ से अप्रोच करें, जैसे अभी आप देखें तो यहाँ पे कोई किसी किस्म का रश नहीं है, लेकिन अगर आप शुरू में जमरे को अप्रोच करेंगे तो वहाँ पे लोगों का रश मिलेगा आपको। सो ये एक तदबीर इख्तियार की जा सकती है जब आप जमरात पे कंकरियाँ मारने आएँ। अभी यहाँ पे दुआ करने के बाद हम जाएंगे दरमियाने जमरे के ऊपर।
ابھی میں جا رہا ہوں جی درمیانے جمرے کی طرف، اور تدبیر وہی ہے کہ 7 کنکریاں جو ہیں وہ میرے ہاتھ میں ہیں اور مٹھی کو میں نے بند کر لیا ہے، گرفت مضبوط کر لی ہے. یہ اب آپ جمرے کا آغاز پہ رش دیکھیں کہ یہاں پہ رش کتنا زیادہ ہے. اور یہ جب آپ جمرہ تقریباً آدھا گزر جائے یا تقریباً تھوڑا سا رہ جائے تو یہاں پہ آپ کو رش بالکل نہیں ملے گا. یہاں پہ آپ تسلی سے آرام سے کھڑے ہو کر شیطان کو کنکریاں مار سکتے ہیں. یہ درمیانہ جمرہ ہے اور لوگ اس کی رمی کر رہے ہیں. درمیانے جمرے کو کنکریاں مارنے اور دعا کرنے کے بعد ابھی میں جا رہا ہوں جی بڑے جمرے کی طرف. اور تدبیر وہی ہے کہ جی 7 کنکریاں میں نے پہلے سے نکال کے ہاتھ میں رکھ لی ہیں اور ان کی مٹھی میں نے بند کر کے گرپ مضبوط کر لی ہے. سو یہ فائنلی جی بڑے جمرے کی رمی ہو رہی ہے اور میں نے بھی رمی کر لی ہے. بڑے جمرے کی رمی کرنے کے بعد دعا نہیں کرنی، اور اگر آپ نے واپس جانا ہے جیسے میں نے جانا ہے اپنے عزیزیہ بلڈنگ کے اندر، تو اس راستے سے میں ایگزٹ کروں گا. اور اگر مجھے مکہ جانا ہے یعنی کہ حرم میں جانا ہے تو یہ سیدھا راستہ ہے جی. یہاں سے اتریں گے آپ کو تو سعودی کی شٹل سروس ملے گی جو آپ کو حرم لے کے جائے گی. میں نے احتیاطی طور پر مزدلفہ سے زیادہ کنکریاں اٹھا لی تھیں. سو ابھی الحمدللہ چونکہ رمی ہو چکی ہے تو پھر میں ان کو ڈسٹ بن میں ڈسپوز آف کرنے لگا ہوں. یہ جی الحمدللہ جی 13 ذوالحج کی رمی کمپلیٹ ہوئی. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. اور ابھی میں مینا کی وادی کو چھوڑ رہا ہوں اور جاؤں گا عزیزیہ میں اپنی بلڈنگ کی طرف. ابھی میں جا رہا ہوں جی کبری خالد کی طرف، اور یہ جمرات کمپلیکس کا منظر ہے. بہت ہی وسیع و عریض بلڈنگ، اور یہ بورڈ سامنے لگے ہیں جی. ابھی دائیں طرف ہماری مسجد خیف آئے گی اور وہاں سے گزر کر ہم کبری خالد پہ پہنچیں گے. سو مینا کے ہمارے آخری لمحات ہیں جی، گزر رہے ہیں ہم مسجد خیف کے بالکل پاس سے. یہ جی کراؤڈ مینجمنٹ کا ایک مظاہرہ دیکھیں. رش کنٹرول کرنے کے لیے سیکیورٹی نے دیکھیں سیدھے آنے والے لوگوں کو ڈائیورٹ کیا 2 حصوں میں. تو یہ دیکھیں کراؤڈ مینجمنٹ کا ایک بہت ہی خوبصورت ماشاءاللہ انداز ہے ان کا. اور سلام ہے جی سیکیورٹی کو جو اتنی دھوپ میں بھی اور اتنی گرمی میں وہ اپنی فرائض جو ہیں وہ انجام دے رہے ہیں. سو ان کو دعاؤں میں پلیز ضرور یاد رکھیں. تو یہ سو مینا چھوڑنے سے پہلے جی میں مسجد خیف میں ظہر کی نماز کی ادائیگی کے لیے آیا تھا، تو میں نے کہا کہ میں آپ کو بھی زیارت کروا دوں. یہ ہے جی اس مبارک مسجد مینا میں مسجد خیف کا اندرونی حصہ، اور کافی سارے حاجی آپ کو یہاں پر نظر آ رہے ہوں گے. اور مسجد کے اندر کا یہ جو چبوترا ہے یہ مسجد کا براڈ کاسٹ ایریا ہے. کل میں نے دیکھا تھا یہاں پہ مؤذن جو ہے وہ اس چبوترے کے اندر کھڑے ہو کے مسجد خیف کے اندر اذان دیتے ہیں. اور وہ سامنے جی مصلی والی جگہ ہے جہاں پہ امام صاحب کھڑے ہوتے ہیں مسجد خیف کے اندر. یہ ہے جی مصلی امام کی جگہ مسجد خیف کے اندر. سو ابھی ہم جی کبری خالد کے پاس پہنچ چکے ہیں، اور یہ لوگ جو ہیں دیکھیں دے آر ویونگ اس حاجیوں کو کہ وہ جا رہے ہیں دعاؤں کے ساتھ، نیک خواہشات کے ساتھ رخصت کر رہے ہیں. اپنی سپرے کی بوتلیں تو کام آتی ہی ہیں، لیکن یہاں پہ یہ جو لوگ سپرے کرتے ہیں نا ٹھنڈے پانی کا، اس کا کوئی نعم البدل نہیں. سو فائنلی جی لیونگ مینا، اور پہنچے ہیں ہم اس ٹنل کے سامنے. کراس کر کے دوسری طرف جائیں گے اور وہاں سے حاجیوں کو بسز بھی پک کر سکتی ہیں، اور پیدل بھی آپ ٹنل کراس کریں گے تو سامنے عزیزیہ سیکٹر ہے. سو یہ جی آخری دفعہ مسجد خیف کی زیارت کرتے ہوئے اب ہم جائیں گے اس ٹنل کے تھرو عزیزیہ سیکٹر 4 بلڈنگ 412 میں. اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارا یہاں پہ رہنا قبول کرے. دنیا کے کونے کونے سے جتنے بھی حاجی آئے ہوئے تھے اس سال اور انہوں نے حج کیا ہے، اللہ پاک ان کا حج قبول کرے اور ان کو خیر و جزا عطا فرمائے، اور ان کے باقی جو مراحل رہ گئے ہیں گھر جانے تک اللہ پاک اس میں آسانیاں پیدا فرمائے. آمین ثم آمین.